वालेकुम यहाँ गाँव वाला स्टाफ है ती बागजा साला रोड ब्लॉक सो सिंह जामा ये सिंह दो गाना ट्रक काम पे होता है सब बड़ा सिंह दो ना काफ़ी मुर्दाल सो भी सीधा ना ट्रक वालों से रैक्सन वालों से फी ब्याओ 100 रुपये किला फिर 100 रुपये किलो हिसाबी में नहीं जो صار موجود يوم أتيك شرافات بجو وأنا كوري في حبس أنا الله إتلام مني بجو كي دم بداس مقامي كا روندين جو بیاوں لیکھی سستا تو بینگیت دو چاز بچی کے دی باغچے ایریے کا جو نتی نوجوان کو ایف ڈبلیو پی نوجوانوں میں لازبے دی دوران یرنا لینڈ سلائڈنگ میں سلام تو پورا شدہ کیسے جو تو گوانا بالکل لم بلاکسوں پہ چیتانا جو ہاں اومی سامانوں دے کھڑا جدا گوانا بیاوں شہر یا جو تو گوانا کو لیکھی سستا میں نہیں جو مولو فرنگیانا چون چیزا بھی بیاوں مول گیالا کیلو تو بینگینا جو یا पूरा ब्याओ खे वाला दिखा फारी हर जगह जवानों से जो बुजुर्गों खून गामाओं से जो गाना खून गामा सी दलन ताम जोर शोर जुया गाना गामा ब्याओ शारगों से थोम जो तुरंत खैर भी इंतज़ार में जुया गाना दी वीडियो गरान तक नती अपन शराफत साबित हो चुकी पर जो गाना जो यति रोल लगा थोन चुक जो गाना दी आवामों में ब्याओलन में जोर जुया बागचे जगह लंपो बलाक्सों पर जो ती वजह सीखा